जनजाति की इंसानी लड़की से मोहब्बत पार्ट 8। अजहाद ने मुस्कुराते हुए मानी खेज लहजे में कहा, जिंदगी के हर मोड़ पर तुम्हें जब भी मेरी जरूरत होगी मैं पहुंच जाऊंगा। किसी भी मुश्किल में तुम्हें कभी अकेला नहीं छोड़ूंगा। और अजहाद का लहजा इस कदर गहरा था कि हिजाब उसकी बातों में ही खो गई थी। और अजहाद ने उसे दिलासा दिया और कहा, रात बहुत हो गई है, अब तुम्हें अपने कमरे में जाकर सोना चाहिए। और जवाबन हिजाब ने भी कहा कि मुझे नींद नहीं आएगी। हिजाब ने बेदिली से हाथों को झटका तो अजहाद ने उसके दाहिने हाथ को अपने हाथ में लिया और कहा, मैं दम कर देता हूं, आ जाएगी। और हिजाब ने भवों को सकेड़ कर अजहाद की तरफ देखा और उसने कहा, अपनी आंखें बंद कर लो। और ये कहकर अजहाद ने होंठों की तेज जुम्बिश के साथ कुछ विर्त करना शुरू कर दिया। वो धीरे धीरे अपना हाथ हिजाब की पेशानी तक ले गया। उसने अपना अंगूठा हिजाब की भवों के दरमियान में रखा और बाकी उंगलियों को उसकी पेशानी पर खफीफ से अंदाज से हरकत देने लगा और साथ साथ वो कुछ पढ़ता भी रहा। कुछ ही देर के बाद जब हिजाब ने आंखें खोली तो उसकी आंखें नींद से बोझल हो रही थी और वो जाकर अपने कमरे में सो गई। सबाहत ने दूसरी तरफ दिखाया जाता है कि लड़के वालों से रिश्ते के लिए हाँ कह दी और जल्दी उनके घर में सानिया की मंगनी की तैयारियां भी होने लगीं। हिजाब ने खुद को इस तरह से संभाला कि सारी मंगनी की तैयारी वो अपने हाथों से ही की इसने। और मंगनी से एक दिन पहले जब सारी तैयारियां मुकम्मल हुई और लड़के यानी सुभान की वालिदा का फोन आया कि जितने लोग हमारे साथ आएंगे उन सबको आपने सूट भी देने हैं। और सबाहत ने सुभान की वालिदा को समझाया कि उन्होंने सुभान के कपड़े खरीदे हैं और अभी उनका हाथ तंग है और इंशाल्लाह शादी में ये रस्म पूरी कर देंगे, लेकिन लड़की की माँ तो रजामंद ही ना हुई। हिजाब ने सबाहत से फोन ले लिया और कहा, आंटी आप बेफिक्र रहें, जैसा आप चाहती हैं ना वैसा ही होगा। और हिजाब के कानों में सोने के छोटे छोटे जो बुंदे थे वो बुंदे उसने बेचकर कपड़े खरीद लिए। और जब सबाहत को ये बात पता चली तो वह काफी उस पर खफा भी हुई। अम्मा एक बार मंगनी हो जाए तो मैं और बनवा लूंगी ना। हिजाब ने फिर सबाहत को मना ही लिया था। और आज सानिया की मंगनी के रोज सबाहत के घर तो खुशियां महवे रक्स थीं। सबाहत ने वैसे तो थोड़े ही लोगों को बुलाया था, लेकिन सानिया की जो कजन्स थी और सहेलियां थी उन्होंने अच्छी भली रौनक लगा रखी थी। सब लड़कियां जो एक दूसरे से बढ़कर तैयार हुई भी थी किचन में घुसी हुई फूलों की प्लेटें तैयार कर रही थीं। और उन्हीं में से तहरीम कहने लगी, जल्दी करो ना, बस लड़के वाले आते ही होंगे, सुभान भाई का फोन आया है, वो घर से चल पड़े हैं। और तहरीम अपना दुपट्टा ठीक करते करते अचानक अजहाद से टकरा गई। अजहाद भाई आप यहाँ लड़कियों में क्या कर रहे हैं? तहरीम ने शरारत भरे अंदाज में अजहाद की तरफ देखा। अजहाद ने बादामी रंग का कुर्ता शलवार पहना हुआ था और कमीज पर ब्राउन कलर के धागे का नफीस काम था और वो बहुत वजी दिखाई दे रहा था। तहरीम की सहेली ने तहरीम को अपना कंधा मारा और सरगोशी के अंदाज में बोली, ये तुम्हारे घर शहजादा कौन है? और तहरीम ने गला खंगारते हुए उसे चुप रहने का इशारा किया। हाँ भाई आपने बताया नहीं कि आप यहाँ क्या कर रहे हैं? और अजहाद तो इतनी लड़कियों में जैसे घबरा सा गया। वो मैं तो पूछने आया था कि कोई काम तो नहीं है। आप ऐसा करें ना कि आप ही हिजाब से पूछ लें जो अभी तक खुद तैयार नहीं हुई। तहरीम ने हंसी रोकते हुए कहा और उसकी सहेली ने एक बार फिर कंधे उचकाए। तहरीम जाके अपनी आपी को तैयार होने में मदद दो ना, उन्हें तो मेकअप भी करना नहीं आता होगा। खबरदार अगर मेरी आपी का मजाक उड़ाया, वो सादी भी ना बहुत प्यारी लगती हैं। और ये कहकर तहरीम ने फूलों की प्लेटें उठाई और सहेलियों के साथ लॉन की तरफ बढ़ गई। और अजहाद की मुतलाशी निगाहें हर तरफ बस हिजाब को ही तो ढूंढ रही थी। इतने में लड़कियां शोर मचाती हुई आईं और गेट की तरफ भागीं। वो देखो लड़के वाले आ गए हैं। और बड़े हॉल में बैठे तमाम लोग अब बाहर लॉन में चले गए थे। अजहाद वहां अकेला खड़ा था और पासेब की छनकार की आवाज पर उसने दरवाजे की तरफ देखा तो हिजाब सुर्ख और फिरोजी लहंगे में उसके सामने खड़ी थी।
اس نے فیروزی کلر کے لہنگے کے اوپر سرخ کرت پہنی ہوئی تھی اور وہ بلا کی حسین دکھائی دے رہی تھی۔ اس کے لمبے سیاہ بال کمر سے نیچے تک تھے۔ سرخ نگوں کے لاکٹ سیٹ نے اس کی خوبصورتی میں تو جیسے اور اضافہ کر دیا تھا، اور سادہ سے میک اپ میں بھی وہ بہت پیاری لگ رہی تھی۔ اور حسن تو ایسا کہ اصحات بے اختیار کہہ اٹھا، بہت پیاری لگ رہی ہو۔ اور حجاب نے مسکراتے ہوئے اصحات کو سر تپا دیکھا۔ تم تو بہت چھپے رستم نکلے، تمہارا سوٹ تو بہت زبردست لگ رہا ہے۔ حجاب نے ہاتھوں میں پھولوں کی پلیٹیں تھامی ہوئی تھی اور اصحات کی نظریں تو بس اس کے چہرے پر ہی ٹھہر گئی تھی۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ وقت یہیں تھم جائے اور وہ بس حجاب کو یوں ہی دیکھتا رہے۔ وہ اپنی ارد گرد کی ہر چیز سے جیسے غافل ہو گیا تھا کہ حجاب نے پلیٹ سے پھولوں کی چند پتیاں اٹھائیں اور اس کے چہرے پر مار دی۔ ارے تمہیں کیا ہو گیا؟ دیکھو نا لڑکے والے آ گئے ہیں، آؤ ان کا استقبال کرتے ہیں۔ اور اس کے بعد وہ دونوں بھی باہر چلے گئے۔ لڑکے والوں کے استقبال کے بعد لڑکے والوں کو کھانا کھلایا گیا اور اس کے بعد منگنی کی رسم ہوئی۔ فنکشن رات گئے تک جاری رہا۔ اصحات نے سارا کام ایسے سنبھالا کہ صباحت کو اپنے بیٹی کی کمی محسوس ہی نہیں ہوئی۔ اور مہمانوں میں سے جس نے بھی اصحات کے بارے میں پوچھا تو صباحت نے یہی کہا کہ یہ میرا بیٹا ہے۔ اور فنکشن ختم ہونے کے بعد جب سب مہمان چلے گئے تو اصحات اور حجاب صباحت کے ساتھ مل کر رات 1 بجے تک چیزیں سمیٹتے رہے۔ کام جب ختم ہو گیا تو اصحات نے صباحت سے کہا، آنٹی میں ذرا اپنے کمرے میں جا رہا ہوں۔ بیٹا تم نے تو کچھ بھی ٹھیک سے نہیں کھایا، میں نا سالن اور چاول گرم کر دیتی ہوں، تم کچھ کھا لو، صباحت نے کہا۔ نہیں آنٹی مجھے بھوک نہیں ہے، ویسے اگر چائے مل جائے تو، اصحات نے کہا۔ اور صباحت نے حجاب کو بلایا، حجاب جاؤ اصحات کے لیے چائے بنا دو۔ اور تھوڑی دیر کے بعد حجاب چائے کے 2 کپ لے کر اصحات کے پاس آ گئی اور کہنے لگی، میرے ہاتھ کی چائے پیو گے نا تو ساری تھکان دور ہو جائے گی۔ اور حجاب نے کپڑے تبدیل کر لیے تھے اور اس نے بالوں کو کلپ کی مدد سے پیک بھی کر لیا تھا اور وہ سادی بھی بہت پیاری لگ رہی تھی۔ اور اصحات نے مسکراتے ہوئے حجاب کی طرف دیکھا، تم اگر مجھ سے کچھ روز مسلسل بھی کام کرواؤ نا تو بھی میں نہیں تھکوں گا۔ کیوں تم کوئی جن زادے ہو جو نہیں تھک سکتے؟ حجاب نے تمسخرانہ انداز میں اصحات کی طرف دیکھا اور اصحات کی آنکھیں تو فضا میں بھٹکنے لگیں جیسے وہ کسی گہری سوچ میں کھو گیا ہو، اور حجاب کی اس کو آواز بہت دور سے آتی بھی محسوس ہوئی ہو۔ ہاں میں جن ہی تو ہوں، کبھی خواب، کبھی اصحات، اور کبھی اچانک دھوئیں کی طرح تمہاری زندگی سے غائب ہو جاؤں گا۔ اور حجاب نے کہا، لیکن تم نے تو ہر مشکل وقت میں میرا ساتھ نبھانے کا وعدہ کیا ہے نا؟ اور اصحات کی آنکھیں حجاب کی آنکھوں میں کھو گئیں۔ میں نظر آؤں یا نہ آؤں لیکن میں ہر لمحے اور ہر وقت تمہارے پاس ہوں گا۔ اور حجاب نظریں جھکا کر تیز تیز سانس لینے لگی۔ بس کرو اصحات، مجھے ڈر لگنے لگا ہے، میرے ساتھ نہ تم ایسا مذاق مت کرو۔ اور اصحات نے بھی خود کو سنبھالتے ہوئے کہا، سوری حجاب، آئندہ ایسا مذاق نہیں کروں گا۔ اور اصحات کا لہجہ جیسے معنی خیز ہی ہو گیا تھا۔ وہ چائے پی کر کمرے میں چلا گیا اور حجاب بھی صباحت کی مدد کرانے کچن میں چلی گئی۔ آج تو فنکشن میں سبھی لوگ اصحات کے بارے میں پوچھ رہے تھے۔ صباحت نے برتن سمیٹتے ہوئے حجاب سے کہا، اچھا تو آپ نے کیا بتایا کہ کون ہے اصحات؟ ارے میں نے کیا کہنا تھا، میں نے تو کہہ دیا کہ اصحات میرا بیٹا ہے۔ اگر آج میرا بیٹا ہوتا تو اصحات جیسا ہی ہوتا نا۔ اور صباحت کے اس مان نے حجاب کو تو جیسے پریشان ہی کر دیا تھا۔ ارے اماں کیا پتا وہ کب ہمیں چھوڑ کر چلا جائے۔ حجاب نے صباحت کو دبے الفاظ میں سمجھانے کی کوشش کی کہ کسی غیر کو ہم اتنا اپنا نہیں سمجھ سکتے۔ اور صباحت کی نظر تو ایک ہی جگہ ٹھہر گئی۔ جب بھی جائے گا نا ڈھیروں دعائیں لے کر جائے گا میری۔ حجاب صباحت سے کچھ مزید نہ کہہ سکی اور صباحت نے پانی کا جگ حجاب کو پکڑایا۔ یہ پانی نا کمرے میں رکھ لینا، کل تو تم نے اسکول سے چھٹی لی ہوئی ہے نا؟ جی اماں، اچھی بات ہے۔ میں نے منت مانی تھی کہ میری بیٹی کی منگنی خیریت سے ہو جائے تو میں شاہ جی کے مزار پر نہ چادر چڑھاؤں گی۔ اب سوچ رہی ہوں کہ کل ہی جا کر نہ چادر چڑھا دوں۔
मैं चाहती हूँ कि तुम भी मेरे साथ जाओ। ठीक है अम्मा, मैं आ जाऊंगी। और ये कहकर हिजाब पानी लेकर कमरे में चली गई। सुबह सानिया और तहरीम के जाने के बाद सबाहत और हिजाब ने जल्द ही घर का काम खत्म कर लिया और वो निकलने लगी तो अजहाद उन्हें गेट पर ही मिल गया। आज तुम काम पर नहीं गए? सबाहत ने अजहाद से पूछा। बस आज दिल ही नहीं चाह रहा, सो मैंने भी छुट्टी कर ली। अच्छा तो फिर चलो तुम भी हमारे साथ। सबाहत बेतकान बोली। कहाँ चलूं? अरे तुम आओ तो सही, रास्ते में मैं बता दूंगी तुम्हें। सबाहत उसका हाथ खींचती हुई टैक्सी तक ले आई और अजहाद तो कुछ ना बोल सका। रास्ते में अजहाद ने फिर पूछा, अच्छा अब तो बता दें कि हम लोग कहाँ जा रहे हैं। बेटा हम शाहजी के मज़ार पर जा रहे हैं, मैंने चादर चढ़ाने की ना मन्नत मानी हुई थी। और सबाहत की बात सुनकर तो अजहाद के चेहरे का रंग ही उड़ गया। वो पूरे सफर में कुछ ना बोल पाया और जब मज़ार के करीब पहुंचे तो हिजाब ने सिर्फ इतना कहा, क्या तुम्हें मज़ार पे जाना पसंद नहीं है? और अजहाद ने मुस्कुराते हुए हिजाब की तरफ देखा और कहा, नहीं ऐसी बात नहीं है, खुदा की किसी प्यारे बुजुर्ग के आस्थाने पर जाना तो मुझे इस कदर पसंद है कि वहां जाके तो मैं अपने होश ही खो बैठता हूं। डर रहा था कि आज मैं कहीं खुद को ही ना खो दूं। और हिजाब अनजानी सी कैफियत में अपनी आंखें इधर उधर घुमाने लगी। उसे अजहाद की बात समझ नहीं आई थी। मज़ार के करीब टैक्सी रुकी तो वो तीनों लोगों के हुजूम से गुजरते हुए मज़ार के अंदरूनी हिस्से में दाखिल हुए। मज़ार के बाहर ही सबाहत और हिजाब ने गुलाब के फूलों की चादर ले ली थी और मज़ार के सहन में शीशम का पुराना दरख्त था जिसकी जड़ों के करीब बहुत से दिए पड़े हुए थे। दरख्त के एक हिस्से में सबाहत दिए जलाने लगी और दूसरे हिस्से के करीब हिजाब और अजहाद बैठ गए। उन्होंने एक साथ दिए जलाए तो एक अनजाने से रिश्ते के एहसास ने तो हिजाब के दिल की धड़कनों में हलचल ही मचा दी थी। कोई खास एक कशिश थी जो उसे अपनी तरफ खींचने लगी थी। अजहाद के लब तो खामोश थे तो फिर उसके दिल में ऐसा क्या था कि जिसका भेद उसकी आंखें खोल रही थी। और फिर सबाहत की आवाज ने उन दोनों का सकूत तोड़ डाला। आ जाओ अंदर, जाकर शाहजी की कब्र पर चादर चढ़ा दी। और फिर सबाहत के साथ वो दोनों वहां से उठे और बहुत बड़े सहन के बाद एक बरामदा था जिसके साथ ही शाह साहब की कब्र थी। वो तीनों सहन अबूर करके बरामदे की तरफ बढ़ने लगे तो कव्वाली के दिल को छू लेने वाले बोल उनके कानों से टकराए। कव्वाल बरामदे के करीब बरात जमान मखसूस धुन के साथ रब करीम से अपनी अकीदत का इजहार कर रहे थे और अजहाद के कदम तो बेख्तियार कव्वालों की तरफ बढ़ने लगे। हिजाब ने उसे पीछे से पुकारा भी, अजहाद, लेकिन अजहाद को जैसे कुछ सुनाई ही नहीं दे रहा था। वो कव्वालों के सामने खामोशी से खड़ा हो गया। उसने अपनी आंखें भी बंद कर लीं और सबाहत ने उसे पुकारा, अजहाद इधर आओ बेटा। लेकिन वो तो कव्वाली के सुरों पर मस्त आंखें बंद किए खड़ा था। और फिर अचानक उसने धमाल भी डालना शुरू कर दिया और मज़ार पर आए हुए कुछ लड़के भी धमाल में उसका साथ देने लगे। अब हिजाब और सबाहत आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए उसके करीब आ गई और सबाहत की आंखों में तो जैसे नमी ही तैरने लगी। मैं तो जानती थी कि अजहाद मन का फकीर है, देखो किस तरह मस्त होकर धमाल डाल रहा है। और अजहाद ने अपने दोनों हाथों की उंगलियां खड़ी कर ली और अपने सर को अपने कंधों पर घुमाने लगा कि अचानक उसके साथ धमाल डालने वाले लड़के चीख कर पीछे हट गए क्योंकि अजहाद की शक्ल बदल चुकी थी और उसके बाल कंधों तक लंबे हो चुके थे। हिजाब के तो पसीने छूट गए, उसकी आंखें बाहर कोबल पड़ी। जो ख्वाब आज तक वो बंद आंखों से देखती हुई आ रही थी, आज वो सब कुछ खुली आंखों से वो देख रही थी। अजहाद की जगह वही लड़का उसके सामने था जो उसे बार बार ख्वाब में सहरज़दा कर देता था, उसकी महसूसात पर काबिज हो जाता था। पर हैबत ज़दा माहौल में हिजाब की चीख गूंजी ही नहीं थी कि उसकी असलियत खुल गई। वो शख्स जिसे वो ख्वाब में देखती थी और वो उसके पास आती थी तो वो कशकोल उसके सामने कर देता था, वो शख्स आज उसके सामने किस रूप में आया था। और फिर उस शख्स ने अपने चेहरे को छुआ
اور پھر ایک دم اس کا جسم روشنی کی شعاع میں تحلیل ہو گیا جو کہ آسمان کی طرف بڑھتی ہوئی غائب ہو گئی۔ کچھ دیر تو حجاب پر سکتہ ہی طاری ہو گیا اور پھر وہ بے ہوش ہو گئی۔ مزار میں خوف و ہراس پھیل گیا اور لوگ بھگدڑ میں زخمی ہو کر گرنے لگے۔ بہت مشکل سے صباحت حجاب کو ہاسپٹل پہنچا سکی۔ حجاب کے ہوش میں آنے کے بعد وہ اسے گھر لے آئیں۔ حجاب کو اس کے کمرے میں لانے کے بعد صباحت صحن میں آ گئی اور اس کے ہاتھ ابھی تک کانپ رہے تھے اور دل کی دھڑکنیں بار بار بے قابو ہو رہی تھیں۔ میرے خدا، اسحاد آصیب تھا جو انسان بن کر ہمارے ساتھ رہتا رہا؟ مجھے بی بی بختاور نے بتایا بھی تھا جو آصیب حجاب کو خواب میں دکھائی دیتا ہے وہ حجاب کے حسن کا اسیر ہو چکا ہے۔ اس نے تو اس آصیب کو حجاب سے دور کر دیا تھا، لیکن میں نے اس کی یہ بات نظر انداز کر دی کہ وہ آصیب حجاب کو اتنی آسانی سے نہیں چھوڑے گا اور وہ 2 سال بعد پھر آ جائے گا۔ کیسے نظر انداز کر دی میں نے یہ بات؟ اور صباحت لمبے لمبے سانس لینے لگی۔ یعنی کہ وہ آصیب اسحاد کے روپ میں لوٹا؟ اور تبھی حجاب کی ایک آواز کمرے سے آئی کہ اماں ذرا پانی تو پلا دیں، اور صباحت حجاب کے لیے پانی لے کر گئی۔ تھوڑی سی دیر کی بے ہوشی نے بھی حجاب کو نڈھال کر کے رکھ دیا تھا۔ اس نے اپنی بھاری بھاری بلکہ بہت دھیرے سے اوپر کو اٹھائیں تو ماں کے چہرے پر لکھی دہشت کو اس نے صاف صاف پڑھ لیا۔ صباحت نے اسے پانی دیا اور پھر وضو کرنے کے لیے صحن میں چلی گئیں۔ اسے اسحاد کے کمرے سے کچھ آوازیں بھی سنائی دیں جیسے کوئی اندر ہو، اور اس نے ترچھی نظر سے اسحاد کے کمرے کی طرف دیکھا تو کمرے کی لائٹ بھی جلی ہوئی تھی۔ اس نے جلدی جلدی سے وضو کیا اور تیز تیز چلتی کمرے میں جا کر اندر سے چٹخنی چڑھا دی۔ وہ قرآن پاک کھول کے بیٹھ گئیں اور سورہ یاسین پڑھنے لگیں، اور سورت پڑھنے کے بعد انہوں نے پانی پر دم کیا اور حجاب کو بلایا۔ حجاب صباحت کی حالت دیکھ کر بہت پریشان ہو رہی تھی اور ثانیہ اور تحریم بھی آنے ہی والی تھیں۔ حجاب نے چولہے پر ہنڈیاں چڑھا دی اور وہ خود بھی مزار پہ ہونے والے واقعے کے اثر سے نکل ہی نہیں پا رہی تھی۔ گھر میں صباحت اور حجاب کے ہونے کے باوجود سناٹا چھایا ہوا تھا جس میں اندیشوں اور وسوسوں کی سرسراہٹیں ہو رہی تھیں۔ برتنوں کی کھڑکھڑاہٹ کی آوازیں سن کر تو صباحت بھی کچن میں آئی اور کہنے لگی، ارے تم چھوڑو نا بیٹی، میں خود کھانا بنا لوں گی۔ اماں کیا ہو گیا، میں بیمار تو نہیں ہوں، آپ آرام کریں نا، اور ویسے بھی میں فارغ بیٹھ کر کیا کروں گی۔ حجاب نے صباحت کو سمجھا کر بھیج دیا اور وہ ہنڈیا کا سامان تیار کرتی رہی اور اپنے دماغ میں ہونے والی سوچوں کے غبار میں الجھی بھی رہی۔ اسحاد کے ساتھ گزارے ہوئے لمحے ایک ایک کر کے اسے یاد آ رہے تھے۔ اسحاد کی کہی ہوئی باتیں من میں ہلچل سی مچا رہی تھیں۔ اس کے دونوں روپ بار بار اس کی آنکھوں کے سامنے آ رہے تھے۔ کبھی اس کا تصور من میں خوف بھر دیتا اور کبھی دل فریب احساس کی طرح سانسوں میں گھلنے لگتا۔ سوچوں میں گم حجاب کو احساس بھی نہیں ہوا کہ کب اس کے دوپٹے کو آگ لگ گئی اور اس نے چیخ کر دوپٹہ زمین پر پھینک دیا، لیکن آگ تو اس کی قمیص تک بھی پہنچ چکی تھی، اور اس سے پہلے کہ آگ اس کے جسم کو جھلسا دیتی کسی نے اس کے جسم پر کمبل ڈال کر اسے سنبھال لیا تھا، اور حجاب نے سر اوپر اٹھایا تو وہ اسحاد کی دسترس میں تھی۔ حجاب نے اسے پیچھے کی طرف دھکیلا اور دیوار کے ساتھ جا لگی۔ کون ہو تم؟ اور اسحاد دھیرے دھیرے چلتا ہوا اس کے قریب آ گیا اور اس نے اپنی نمدار آنکھوں سے حجاب کی آنکھوں میں جھانکا اور حجاب نے اپنی آنکھیں جھکا لیں۔ مت دیکھو مجھے اس طرح، میں جانتی ہوں کہ تم کوئی ساحر ہو، تم مجھے اپنی آنکھوں سے سحر زدہ کر دو گے اور میں تمہاری ان خوبصورت آنکھوں میں کھو کر تمہارے اصل روپ کو بھول جاؤں گی۔ اور جواب آیا کہ ٹھیک ہے، تم میری طرف مت دیکھو، لیکن میں نے تم پر کبھی کوئی جادو نہیں کیا۔ اپنے دل سے پوچھو، کیا میں تمہیں خطرناک لگتا ہوں؟ کیا میں تمہیں کوئی نقصان پہنچا بھی سکتا ہوں؟ حجاب نے اسحاد کی طرف دیکھا اور اس سے پوچھا، تمہارا اصل روپ کیا ہے؟ تم جن ہو، روح ہو یا کوئی جادوگر؟ اور جواب آیا، میں وہ ہوں جو تمہارے لیے چھوٹی چھوٹی چیز لے کر ہوا تک، جانور سے لے کر انسان تک ہر روپ لے سکتا ہوں۔
तुम मुझे ज़ाहिर में ना देखना चाहो तो बातिन में देख लो, मुझे अपने शऊर से निकाल दो तो लाशऊर में पालो। मैं हर लम्हे और हर वक्त तुम्हारे साथ हूं हिजाब। मेरा असल नाम अज़हाद ही है, लेकिन मैं एक जिन्नज़ादा हूं। और यह कहकर अज़हाद एक ही साथ में गायब हो गया, और शायद इसलिए कि वह सबाहत की आमद का पता चल चुका था उसे। जो ही सबाहत किचन में दाखिल हुई तो हिजाब ने अपना दुपट्टा ज़मीन से उठाकर अपने कंधे पर गिराया, तो ये देखकर वो हैरान रह गई कि उसका दुपट्टा तो कहीं से भी नहीं जला हुआ था। सोचने लगी कि झुलसा हुआ दुपट्टा ठीक कैसे हो गया और वो सहमी सहमी दीवार से जा लगी। और सबाहत उसके करीब आई तो वो माँ से लपट गई और कहने लगी, हाँ माँ, मुझे बहुत डर लगा है। और जवाब आया कि डरो मत बेटी, मैं इस मसले का हल जल्द निकाल लूंगी, तुम जिस कदर हो सके कुरान पाक पढ़ा करो। और हिजाब उसके पीछे हट गई और धीरे से बोली, अज़हाद तो खुद बहुत अच्छी तलावत करता था ना, वो कोई शैतानी रूह नहीं है जिससे बचने के लिए हम कुरान पाक पढ़ेंगे, बल्कि वो तो खुद नेक राहों का मुसाफिर है। और सबाहत हैरान रह गई और उससे कहने लगी, तुम उसके बारे में इतना कैसे जान सकती हो? मेरे लिए ये बात अहमियत नहीं रखती कि वो अच्छा है या बुरा, मुझे तो ये बात परेशान किए हुए है कि एक मावराई मखलूक तुम्हारे आस पास रहती है। बस मैं कल ही तुम्हें पीर सुबहान के पास ले जाऊंगी। और हिजाब मजीद कुछ न कह सकी और खामोशी से अपने काम में मसरूफ हो गई। इसी के साथ ये सीन हुआ ख़त्म और आज की एपिसोड भी। तो आज की एपिसोड से वाकई ये बात कंफर्म हो गई है कि अज़हाद ही जिन्नज़ादा है, लेकिन वो हमेशा हिजाब का अच्छे तरीके से ख्याल रखता है और उसे कोई नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता। लेकिन वो हिजाब में इस कदर रच बस चुका है कि कहीं ना कहीं हिजाब भी उसे बचाना चाहती है, और कहीं कोई पीर या कोई शख्स उसे उससे दूर ना कर दे, लाशऊरी तौर पर वो भी उसे बचाने की कोशिश करेगी और क्या कुछ करेगी ये हम जानेंगे आने वाली एपिसोड में। कैसी लगी आज की एपिसोड? कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। अच्छी लगी हो तो लाइक करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफिज।